मीम अलिफ मद जबर मा, हमजा दो जबर अन, मा अन, वक्फन, मा मीम अलिफ मद जबर मा, हमजा दो जबर अन, मा अन, उखवन, मा हमजा बा जबर अब, वाव अलिफ जबर वा, अब वा, बा दो जबर बन, अब वा बन, वक्फन, अब वा बा। हमजा बा जबर अब, वाव अलिफ जबर वा, अब वा, बा दो जबर वन, बा दो जबर बन, अब वा बन, उखवन, अब अब वा वा बा أبوابا وقفا أبوابا। أبوابا عفوا أبوابا तो बेटा कुरान पाक में जितने भी अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो सारे मारूफ पढ़े जाते हैं। मारूफ का मतलब जिसकी आवाज़ें अरबी वाली हो, आजमी यानी उर्दू वाले अल्फाज ना हो। जैसे कि रॉ खड़ा जबर रॉ, रॉ खड़ी जेर री, रॉ उल्टा पेश रू, रॉ री रू। लेकिन कुरान पाक में एक वर्ड ऐसा है कि जिसको मजहूल पढ़ा जाता है। रोहे लफ्ज मज रे हा, इसको मज री हा नहीं पढ़ेंगे, बल्कि मज रे मजहूल पढ़ेंगे। मज रे, मज रे हा। मजरेहा कैसे पढ़ेंगे? मजरेहा जी हाँ, जैसे उर्दू में हमारे, मज रे, हमारे होता है ना, हमारे प्यारे, हमारे प्यारे मुल्क का नाम पाकिस्तान है, तो हमारे के अंदर रा के की आवाज जैसी है, ऐसे ही मजरे की आवाज भी ऐसे ही होगी। ये कुरान, पूरे कुरान पाक में ये एक वर्ड है बस। तो इसको ऐसे पढ़ेंगे, हिजा भी इसका जरा मुख्तलिफ है, सुनिएगा। मीम जीम जबर मज, रा इमाली, रा इमाला वाली रे, मजरे, हा अलिफ जबर हा, मजरे हा, वक्फन, मजरेहा। मीम जीम जबर मज रा इमा इमाला वाली रे, रो इमाला वाली रे, ल रा इमाला वली रे म- मजरे, मजरे हा अलिफ जबर हा मजरे हा वक्फन मजरे हा मजरेहा, मजरेहा एक अलिफ की मिकदार खींचेंगे, मजरे मजरेहा। मजरे हा वक्फन मजरे हा आपने इसका हिजा कैसे किया है? मीम जीम जबर मज रा रा इमाला खड़ी से ल नहीं, आपसे रा पूछ रहा हूँ, साथ बेटा, आपसे पूछ रहा हूँ कि आपने इससे पहले हिजा कैसे किया है इसका? आपने कारी साहब से पढ़ा है ना पहले? आवाज आ रही है? जी आ रही है कसम मुझे याद नहीं है अच्छा, याद नहीं है, ठीक है, पढ़िए। मीम जीम जबर मज, रा इमाला वाली रे, मज रे, हा, हा अलिफ जबर हा, मज रे हा, वक्फन, मज रे हा। मीम जबर मज रा इमाला रा इमाला इमाला वाली, इमाला वाली, रा इमाला वाली रा मज रा रा इमा, रा इमाला वाली रे, रा इमाला वाली रे मज रे हा अलिफ जबर हा मज रे हा मज रे हा मज अखवन रे हा। मज रे मज रे हा अखवन मज रे हा मीम जीम
زبر مجرى إمالة ولي ري مجري. ها ألف زبر ها مجريها. وقفا مجريها. ميم جيم زبر مج را إمالة ولي ري مجري. ها ألف زبر ها مجريها مجريها. وقفا مجريها. همزة زا زبر أزوا ألف زبر أزوا. جيم دو زبر جن أزواجا. وقفا أزواجا. خمسة زبر أز واو ألف زبر أزوا. جيم دو زبر جن أزواجا. وقفا أزواجا. شين زبر أشتا ألف زبر تا أشتا. تا دو زبر تن أشتاتا. وقفا أشتاتا. همزة شين زبر أش تا ألف زبر تا أشتا. تا دو زبر تن أشتاتا. وقفا أشتاتا. همزة طازين إطعين ألف زبر إطعاميم دو بيش إطعام. وقفا إطعام. همزة قاف يطغى عين ألف زبر قا يطغى. ميم دو بيش يطعام. وقفا يطعام. همزة عين زبر أعنون ألف زبرنا أعنابا زبر بن أعنابا. وقفا أعنابا. همزة عين زبر نون ألف زبر أعنا. بادو زبر بن أعنابا. وقفا أعنابا. همزة فا زبر أفواو ألف زبر أفواجيم دو زبر جن أفواجا. وقفا أفواجا. همزة فا زبر واو ألف زبر وا. جيم دو زبر جن أفواجا. وقفا أفواجا. और रोहानी के साथ सुनाइए बेटा। ماء وقفا ماء. أبوابا وقفا أبوابا. مجريها مجريها. وقفا مجريها. أزواجا. وقفا أزواجا. أشتاتا. وقفا أشتاتا. إطعام. وقفا إطعام إطعام. أعنابا أعنابا. وقفا أعنابا. أفواجا. وقفا أفواجا.